जिंदगी में दुआ की ताकत और तासीर है। एक दुआ अल्लाह से मांगा करें, बड़ी पते की बात बता कि अल्लाह मेरी नस्लों में से तो ऐसे बंदे जरूर चुनना जो आलम में तेरे दीन के लिए जिनका इंतखाब हो जाए, और जिनका इंतखाब हो जाए इंसानियत की फलाह के लिए, खैर के लिए। और अल्लाह खैर के काम को और खैर की खबरों को और खैर के पैगाम पहुंचाने के लिए अल्लाह मेरी नस्लों में से इंतखाब जरूर कर। रिवायत मैंने एक जगह पढ़ी है, अब वो रिवायत याद नहीं है मुझे। अगर किसी को ये रिवायत मिले जो मैं अब बयान कर रहा हूं, उसका मफहूम अर्ज करूंगा, तो वो रिवायत मुझे जरूर भेजें। किसी किताब में पढ़ी थी, अब उसका हवाला बहुत ढूंढा, मैंने नहीं मिला मुझे। वो रिवायत ये है, उसका मफहूम अर्ज कर रहा कि पिछली नस्लों में से कोई रग ऐसी होती है, उस रग का असर नस्लों में आता है। रिवायत का मफहूम यह है। और इसी ज़िमन में एक शख्स के बच्चा जो है आका की बारगाह में आया और हुजूर मेरे ये बच्चा पैदा हुआ, और उसको शक था कि ये मेरा है या नहीं। तो मेरे आका ने क्या फरमाया, क्या तेरे ऊंट ने कभी वो बच्चा दिया है जो ना ऊंटनी का है ना ऊंट का है, उसका रंग दिया है? मैं हाँ, इस ज़िमन में हुजूर ने फरमाया था। अब रिवायत पूरी समझ आ रही? वो अल्फाज मुझे याद नहीं कि बाज़ औक़ात पिछली नस्लों में से, पिछली लड़ियों में से कोई रग ऐसी होती है, उस रग का असर होता है। अब यह वाकया सुना कि जो दुआ मैं करवाना चाह रहा हूं वो दुआ समझे कि अल्लाह अगर मेरी पिछली नस्लों में से कोई तेरा नेक, कोई दुर्वेश, कोई सखी, कोई हलीम, कोई वली ऐसा है, अल्लाह उसकी रग ऐसी हो, उसकी रग में से मेरी नस्लों में से नस्लें चला और वो रग मुंतकिल कर मेरी नस्लों में। अल्लाह पिछली नस्लों में कोई ऐसा बंदा था जिससे कोई नाफरमानियां हुई और जिससे कुछ दुख हुए, जिससे कोई फरेब हुए या जिससे गफलतें हुई और उसकी जिंदगी हत्ता ज़ुरतमुल मकाबिर गफलतों में गुजर गई। अल्लाह मेरी नस्लों में से ऐसी नस्लें आई, अल्लाह तू इंसानियत को खैर पहुंचाने वाली, तकवे को अख्तियार करने वाली और तेरे महबूब की मोहब्बत और इश्क लेने और फैलाने वाली ऐसी नस्लों में से अल्लाह तू पिछली जिंदगी में से कोई रगों में से ऐसी रग आगे चला। अल्लाह से माना करे, चंगिया जो मंदे थे मंदे चंगे, अच्छों में से बुरे और बुरों में से अच्छे। ये निजाम कुदरत है। हमारी जिंदगी में दुआ की ताकत और तासीर है, दुआ की ताकत और तासीर है। और किसी वली की दुआ और निगाह, अल्लाह निगाह इश्क मस्ती में वही अव्वल वही आखिर, वही कुरान वही फुरकान वही यासीन वही ताहा। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम। जी मैं मॉरिशस से बात कर रही हूँ। कहाँ से? मेरा बेटा का मसला है जी, आप देख के बोलिए क्या मसला है। वो शादी नहीं करना चाहता है और थोड़ा प्रॉब्लम है, डिप्रेशन में रहता है जी। यही बात है। और घर में थोड़ा प्रॉब्लम है, बहू ने घर छोड़ के चला गया है और मैं ही अकेली वजीफा करती हूँ और हस्बैंड नहीं करता है, बेटा थोड़ा थोड़ा करता है। अच्छा, एक तो और मेरा एक काम का प्रॉब्लम है, काम थोड़ा रुक गया है जी। अच्छा ऐसा आप देख के बोलिए क्या प्रॉब्लम है। अच्छा ऐसा है, एक तो जो वज़ाइफ आपको दिए हैं, अबकरी के वज़ाइफ पहले से आप पढ़ रही हैं, उनकी आपको खुसूसी इजाजत दे रहा हूँ, वो आप मुस्तकिल करते रहें, इंशाअल्लाह आपको फायदा होगा। वो आपको खुसूसी इजाजत दे रहा हूँ। दूसरा ये है कि आप एक अमल करें और उस अमल से इंशाअल्लाह आपको बहुत ज्यादा फायदा होगा। वो ये है कि हर नमाज के बाद एक तस्बीह पढ़ें, नस्रुम मिनल्लाहि व फतहुन करीब। तसव्वुर ये हो कि जितनी भी कामयाबियां हैं मेरी जिंदगी में, मेरी नस्लों की जिंदगी में, अल्लाह मैं उन सारी कामयाबियों की तेरी बारगाह से फतह मांगती हूँ। ये बहुत बड़ा तसव्वुर है, क्योंकि अमाल में नियतों को बहुत दखल है। ये अल्लाह मेरी नस्लों में और मेरे लिए जो कामयाबियां हैं, जो खैरें हैं,
میں ان سب کے لیے فتح مانگتی ہوں. نصر من اللہ و فتح قریب. ایک تو ہر نماز کے بعد ایک تسبیح پڑھیں. دوسرا یہ ہے کہ جی صبح 40 بار سورۃ فاتحہ پڑھیں اور آخر 3 بار درود پاک کے ساتھ. اور جب 40 بار سورۃ فاتحہ پڑھ لیں تو سارا دن پڑھیں اللہم ایاک نعبد و ایاک نستعین، اللہم ایاک نعبد و ایاک نستعین. آپ سارا دن یہ پڑھیں اور بہت توجہ سے پڑھیں. سینکڑوں، ہزاروں، لاکھوں وضو بے وضو ہر حالت میں پڑھ سکتے ہیں. شام کو پھر سورۃ فاتحہ 40 بار پڑھیں اور پھر یہی درود پاک پڑھتے پڑھتے آپ سو جائیں. اور بیٹے کے لیے دعا کریے. جی میں دعا کروں گا. جی جی اور دعا کرے بیٹے کے لیے، وہ شادی کے لیے مان جائے. انشاءاللہ مانے گا، انشاءاللہ مانے گا. جو شادیاں ماں باپ کی دعاؤں کے بغیر ہوتی ہیں، جس میں ماں باپ کے ارادے شامل نہیں ہوتے، پھر ماں باپ کو مجبور کر کے منا لیتے ہیں اور ماں باپ کہتے ہیں اچھا ٹھیک ہے کر لیں، وہ کبھی زندگی میں سکھ کا ذریعہ نہیں بنتی. اور جن میں ماں باپ کی دعائیں شامل ہوتی ہیں وہ زندگی میں سکون کا ذریعہ بنتی ہیں. جو اپنی محبت کی شادی ہیں، یا میں نے اولاد کی طرف سے مشکل دیکھی، اولاد نہیں ہوتی یا ہو جاتی ہے پریشانی، یا پھر گھر کے مسائل، زندگی میں مشکلات دیکھی. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی سر میرے بچوں کا بچیوں کا مسئلہ ہے. جی جی بڑی بچی میری 40 سال کی ہو گئی، ابھی تک اس کی شادی نہیں ہوئی ہے. اچھا اور اس سے چھوٹی ہے، وہ ہے 30 سال کی. تو اس کی بھی کئی بات نہیں، رشتے آتے ہیں لیکن پسند بھی کر جاتے ہیں، دوبارہ پھر کوئی جواب نہیں دیتا ہے. جی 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 تو 2 بیٹے ہیں، جس کام میں ہاتھ ڈالتے ہیں وہ کام بیٹھ جاتا ہے. اچھا جی پڑھے لکھے ہیں، اعلیٰ تعلیم یافتہ ہے. جی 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 18-20 سال سے ہمارے جادو جنات کا کوئی کہتے ہیں مسئلے، کوئی کہتے ہیں بندشیں رکاوٹیں، کچھ سمجھ نہیں آتی ہے. جی جی ساری دنیا میں پھر لی ہوں تو جی. کہیں تو کچھ نہیں میرا بنا. آپ کو جو عرض کر رہا ہوں ذرا اس جی پہ تھوڑی سی توجہ کر لیجیے. جی ایسا ہے کہ اگر آپ 35 بار ہر نماز کے بعد محمد الرسول اللہ، احمد الرسول اللہ، اگر آپ 35 بار جی پڑھیں ہر نماز کے بعد اور سارا گھر جی پڑھے، اور دوسرا یہ ہے کہ سارا دن اٹھتے بیٹھتے وضو بے وضو سورت آل عمران کی پہلی آیت الف لام میم اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم، سورت آل عمران کی پہلی آیت، یہ آپ بہت زیادہ کھلا پڑھیں اور بہت یقین سے پڑھیں اور بہت اعتماد اور توجہ سے پڑھیں. اور جی تیسری چیز یہ ہے کہ آپ انمول خزانہ نمبر 1، یہ آپ روزانہ جی 11 بار، 21 بار، 40 بار، زیادہ سے زیادہ نمبر 1 روزانہ پڑھیں. نمبر 1 صبح شام پڑھیں. تو یہ 3 کام کر لیں. اگر آپ کو میری بات سمجھ نہ بھی آئے تو بعد میں آپ ریکارڈنگ دیکھ لیں اور اس کو آپ کچھ عرصہ کریں. گھر میں رشتوں کے، رزق کے اور زندگی کی بندشیں، مسائل، مشکلات، الجھنیں، ناکامیاں، یہ ساری چیزیں انشاءاللہ آپ کو ملیں گی اور آپ کے مسائل حل ہوں گے اور آپ کی زندگی میں انشاءاللہ مشکلیں، ناکامیاں، پریشانیاں سب حل ہو جائیں گے. یہ عمل اللہ کا دیا، جی جی اللہ کا دیا سب کچھ ہے، سکون نہیں ہے گھر میں. بس یہ بچوں کی ٹینشنیں ہیں، پریشانیاں ان کی، شادیوں کی، روٹی کی. بس جی جی آپ کو جو میں عرض کر رہا ہوں، آپ اس پہ تھوڑی سی توجہ کر لیجئے. انشاءاللہ آپ کو فائدہ ہوگا، بہت زیادہ آپ کی مشکل، مسائل، پریشانیاں، ناکامیاں ختم ہوں گی.